जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। 9 दिसंबर 1971 के जब पाकिस्तान नेवी की आबदोज़ ने भारत के एक बड़े जहाज़ कुकरी को जो है वो गर्क किया। आज इस कामयाबी के 50 साल मनाए जा रहे हैं। पाक नेवी में आज तकरीबात भी हुई। ये वाक़या था क्या और जंगी तारीख़ में इसको किस तरह याद किया जाता है, और पाकिस्तान नेवी की जो कि कितनी बड़ी कामयाबी थी उस दौर के अंदर, इसी को जानने के लिए हमने रब्ता किया है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं कमोडोर नवीद अहमद साहब, उनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम कमोडोर साहब। जी वालेकुम सलाम जनाब। सर बताइएगा कि ये जो वाक़या हुआ आज ही के दिन 50 साल पहले, उस वक्त कितना बड़ा वाक़या था जंगी तारीख़ में, आज इसको किस तरह याद किया जाता है? मैं आपसे अर्ज़ करूं कि ये जो हंगोर का जो वाक़या है ये हमारी तारीख़ का एक बहुत सुनहरी बाब है, और एक ये हिम्मत, जवां मर्दी, शुजाअत, दिलेरी की एक ऐसी मिसाल है जिसको कि जितना भी याद किया जाए उतना कम है। अब उसमें आपसे मैं अर्ज़ करूं कि हंगोर का जो एक्शन था उसका जो इम्पैक्ट हुआ वो तीनों लेवल्स पे हुआ। यानी पहले स्ट्रेटेजिक लेवल पे हुआ। स्ट्रेटेजिक लेवल पे इम्पैक्ट ये हुआ कि जो एक अददी बर्तरी थी इंडियन नेवी को हमारे पे, वो खाक में मिल गई। दूसरा, ऑपरेशन लेवल के ऊपर उन्होंने सोचा हुआ था कि वो कराची पे और पाक बहरिया पे और जो है हमले करेंगे। वो हमले उन्होंने उसके बाद वो नहीं कर पाए, और जंग की अख्तिताम तक और कराची पे और पाकिस्तान पे इंडियन बहरिया की तरफ से कोई और हमला नहीं हुआ। और तीसरा, टेक्टिकल लेवल पे हमने ये साबित किया कि जो हमारी टैक्टिक्स हैं, यानी हमारी सबमरीन्स जो हैं, जो हमारी आबदोज़ें हैं, वो उन जहाज़ों के ख़िलाफ़ इतनी कारगर हैं जिनका काम है आबदोज़ों को तलाश करना और आबदोज़ों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना। तो ये तीनों लेवल्स के ऊपर हंगोर का एक बहुत ज़बरदस्त इम्पैक्ट हुआ वॉर के ऊपर। सही है। अच्छा, ये वाक़या था क्या पूरा का पूरा? किस तरीके से निशाना बनाया, वाक़या क्या था सारा, किस तरीके से सारी? इसमें जो बड़ी मज़े की बात जो है वो ये है कि जब हमारी आबदोज़ हंगोर जो थी वो तकरीबन जब जंग शुरू होने से पहले ही, ज़ाहिर जो आबदोज़ें होती हैं वो आमतौर पर दुश्मन के इलाके में जंग शुरू होने से पहले चली जाती हैं। तो जंग तो 3 को शुरू हुई थी मगरबी पाकिस्तान में, गो के मशरकी पाकिस्तान में 22 नवंबर से तकरीबन जंग का आगाज़ हो गया था। तो हमारी सबमरीन जो ने सेल कर लिया, जहाँ से 22 तारीख कराची से चली गई, और पहली तारीख को ये मुंबई के सामने जहाँ पे इसने होना था वहाँ मौजूद थी। और उसके बाद एक बड़ा ज़बरदस्त वाक़या हुआ, शायद उसका मैं अगर तफसील आपको बताऊँ, हुआ ये कि जब हंगोर वहाँ पहुँची है और ये तकरीबन 3 तारीख यानी 2 तारीख की रात का वाक़या है, तो उस वक्त तक इंडियन नेवी को ये खबर, एक अंदाज़ा हो गया था कि जंग का कोई हिसाब किताब शुरू होने वाला है। तो उन्होंने अपना पूरा फ्लीट वहाँ से निकाला, और वो उन्होंने बेहतर समझा कि वो गहरे पानियों में चले जाएं, ना कि मुंबई की बंदरगाह में वो रहें। इस दौरान ये सारे का सारा फ्लीट जो है ये हंगोर के करीब से गुजरा, लेकिन चूंकि जंग नहीं लगी थी इसलिए हंगोर ने उन पर अटैक नहीं किया। लेकिन हंगोर ने फ़ौरन हमारे कराची में जो हमारा नेवल हेडक्वार्टर्स था उसको इत्तला दी कि दुश्मन अपनी कछार से निकल के हमारी सरहदों की तरफ आ रहा है, जिससे कि हमें अपनी तैयारी में बहुत बेहतर मौका मिला। लेकिन उसके साथ साथ एक जो बड़े यानी अजीब बात ये हुई कि उसके बाद ज़ाहिर है दुश्मन के जहाज़ दोबारा वहाँ से नहीं गुजरना था जिस जगह से वो एक दफ़ा गुजर चुके थे। तो जो सबमरीन के कमांडिंग ऑफिसर थे हमारे, कमांडर तस्नीम माशाल्लाह जो रिटायर्ड हुए एज ए वाइस एडमिरल, उन्होंने अंदाज़ा लगाया कि अगर मैं अपनी जगह पर रहा तो यहाँ तो मुझे कोई टारगेट मिलेगा नहीं। तो उन्होंने इसको सामने रखते हुए अपने एरिया को शिफ्ट किया नॉर्थ में, जहाँ पर कि उनको इस बात का अंदाज़ा था कि वहाँ पे इंडियन जहाज होंगे। अच्छा, इंडियन नेवी ने उस वक्त तक चूंकि पाकिस्तान पे 1-2-4 हमले कर चुके थे और वो अपने आप को एक बड़े दूसरे अंदाज में थे, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं यूफोरिक। तो उन्होंने कहा कि भाई अगर कोई आबदोज़ यहाँ पर है पाकिस्तान की तो हमने उसके खिलाफ कार्रवाई करनी है। और उन्होंने अपने 2 जो उनके लीडिंग जहाज थे, यानी इनफैक्ट 3 जहाज़ों में आना था लेकिन एक जहाज खराब हो गया, कुकरी और किरपान को भेजा कि वो जाके हंगोर का शिकार करें। लेकिन हंगोर तो खुद शिकारी थी, वो भी अपने शिकार की तलाश में थी। तो ये दोनों जहाज आए और इन्होंने आके ना कि हंगोर को तलाश करें गहरे पानियों में जहाँ की आबदोज़ें आमतौर पर होती हैं, इन्होंने कोशिश की कि कम गहरे पानियों में रहें। अब ये कम गहरे पानियों में हंगोर का जाना मुश्किल था, लेकिन हंगोर ने एक बहुत ज़बरदस्त फैसला किया, और वह फैसला ये था कि उसने वो अटेम्प्ट किया, यानी दुश्मन की कछार में गए। दुश्मन अपनी कछार से बाहर आने को तैयार नहीं था, लेकिन हंगोर दुश्मन की कछार में गई और जाके उसने इन दोनों जहाज़ों को, यानी कुकरी और किरपान जो कि हंगोर को ढूंढ रहे थे
تو یعنی شکاری خود شکار ہو گیا. یہ دونوں شکار کرنے آئے تھے لیکن ہنگور نے الحمدللہ ان کا شکار کر لیا. یہ جو جہاز یہ بھی تباہ ایک بڑی کیے گئے کمانڈر صاحب، یہ جہاز تباہ کیے گئے ککری اور کرپان، ان کی کیا شکل تھی؟ کتنا اس کے اوپر ان کے جو سیلرز تھے، سٹرکچر کیا تھا؟ کتنا بڑا جہاز تھا یہ؟ سر یہ جو دونوں جہاز تھے یہ ان کے فرنٹ لائن جہاز تھے. اچھا، چونکہ انڈین نیوی نے ان کو ڈپلوائے کیا تھا اگینسٹ دا سبمرین، تو ان جہازوں کی خاصیت ہی یہ دے آر کالڈ اینٹی سبمرین وارفیئر شپس، ASW شپس کہتے ہیں. یعنی اس پہ اور کوئی اسلحہ نہیں تھا، کوئی اور اس پہ کم تھے چیزیں، لیکن آبدوز کے خلاف ان کا کام ہی آبدوز کو ڈھونڈنا اور آبدوز کو تباہ کرنا تھا. تو یہ اسی مشن کے اوپر آئے تھے کہ آبدوز کو تباہ کریں. لیکن چونکہ ہنگور نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ کم گہرے پانیوں میں جائے گی. اب میں تھوڑا تفصیل آپ کو بتاؤں کہ ہوا کیا. جب ہنگور نے فائرنگ پوزیشن لے لی، یعنی اپنے ایریے سے یہ کم گہرے پانیوں میں گئی اور جا کے سب سے مشکل کام سبمرین کے لیے یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک بہترین فائرنگ پوزیشن میں آئے. تو جب یہ ایک بہترین فائرنگ پوزیشن میں کمانڈنگ آفیسر نے اپنی سبمرین کو لے آئے تو وہاں انہوں نے پہلا ٹارپیڈو فائر کیا کرپان پہ. تو کرپان ذرا سا دور تھا. جب انہوں نے پہلا ٹارپیڈو فائر کیا اور ٹارپیڈو کرپان کے نیچے سے گزر گیا، اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں. شاید ٹارپیڈو صحیح اپنی ڈیپتھ پہ چلا نہیں، یا یہ کسی میل فنکشن کی وجہ سے جو ٹارپیڈو پھٹا نہیں، تو کرپان کو تو پتہ ہی نہیں چلا. لیکن کمانڈنگ آفیسر نے اس وقت بالکل اور پوری ٹیم نے ایک بڑی زبردست حکمت عملی کا ثبوت دیا. انہوں نے کرپان چونکہ نکل چکا تھا، انہوں نے ککری پہ دوسرا ٹارپیڈو فائر کیا اور ککری ان کے بہت قریب تھا اور ایک بہت زبردست منوور انہوں نے کیا جس کی بنا پر یہ ٹارپیڈو جا کے ککری کے جی میرا خیال ہے آڈیو میں کوئی پرابلم آئی ہے. ان کا ٹارپیڈو جی جاری رکھیے کمانڈر صاحب، جاری رکھیے. ان کا ٹارپیڈو ککری کے بالکل جو پچھلا حصہ تھا وہاں پر پہنچ کے جو میگزین ہوتی ہے جس کے اندر سارے کا سارا بارود ہوتا ہے اس کے نیچے پھٹا. اور جیسے اس کے نیچے پھٹا تو ککری جو ایک اچھا بہت بڑا بھاری بھرکم جہاز تھا، صرف 2 منٹ کے اندر اندر جو ہے وہ غرق ہو گیا پانی کے اندر. اور اس کے اندر جو ہے ان کے تقریباً آپ یوں کہیں کہ 18 افسران اور 196 لوگ جو ہیں وہ غرقاب ہو گئے. اور آپ کو اس سے بھی میں بڑی عجیب بات بتاؤں کہ جب یہ واقعہ ہو گیا تو کرپان نے اس واقعے کو ہوتے ہوئے دیکھا اور نہ کہ وہ آگے وہاں کے لوگوں کی مدد کرتا، ان لوگوں کو اٹھاتا. کرپان نے اس علاقوں کو چھوڑ دیا اور چھوڑ کے علاقے سے بھاگ گیا. یعنی یہ ایک بڑی عجیب سی بات ہے. اور اگلے دن انڈین نیوی کی حالت یہ تھی جب یہ ککری ڈوبا ہے کہ انڈین نیوی کو کچھ سمجھ نہیں آیا کیا کرنا ہے. یعنی آپ کو حیرانگی ہوگی کہ ان کے جو 2 جہاز اپنے سروائیورز کو اٹھانے کے لیے آئے، یعنی رات کو تقریباً 8 بجے قریب ککری ڈوبا ہے، یعنی ہنگور نے اس کو ڈبایا ہے رات کو 8 بجے. اگلے دن صبح 11 بجے تک انڈین نیوی کا کوئی بھی جہاز، گو کہ یہ صرف 25 میل دور تھا، یعنی انڈیا کی ساحلی پٹی سے یہ جو واقعہ ہوا یہ صرف 25 میل کے فاصلے پہ تھا، لیکن ان کا کوئی بھی جہاز تقریباً 15 گھنٹے تک اپنے کسی بندے کو اٹھانے تک کے نہیں آیا. اور اس دوران جو ہے تقریباً آپ یوں سمجھ لیں کہ واپس آئے ہیں تو انہوں نے صرف 6 افسروں اور 21 لوگوں کو پانی میں سے اٹھایا. باقی سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ ساری رات انڈین اوشن کی سرد ہواؤں کے اندر اور جو ایک ڈوبا تھا جہاز وہاں پہ بیچارے سروائیو کرتے رہے. اور ایک کتاب لکھی ہے جنرل جیکب نے، ککری سروائیول سٹوریز، وہ آپ پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہو کہ اس رات پورے کے سارے لوگ کس مشکل، کس تکلیف اور کس کرب سے وہ گزرے. اچھا یہ بتائیے گا کہ اس کے علاوہ بھی دوارکا کا بڑا مشہور واقعہ، ہم بچپن میں وہاں تو چھوٹا ہوتا تھا لیکن تھا، اور دوارکا کا بھی ایک بہت بڑا آپ کی اس کی تاریخ کے اندر آتا ہے آبدوز غازی کا. جی ہاں جی سر، میں عرض آپ سے کہوں کہ دوارکا تو ہوا تھا 65 وار میں، 65 میں. جی ہاں لیکن میں 65 میں، لیکن آپ جتنا بھی انڈین اس کا لٹریچر پڑھیں گے ان کو اس دوارکا کے حملے کی اتنی شدید تکلیف تھی کہ انہوں نے کہا کہ جب 71 کی جنگ ہوگی تو پھر ہم اس کا جو ہے کسی اور طریقے سے جنگ کی حکمت عملی اپنائیں گے. تو دوارکا جو ہے اور ککری کا ڈوبنا، یہ جتنا بھی انڈین لٹریچر آپ کو ملے گا، جیسے یہ چیپٹر شروع ہوں گے آپ کو ایک دکھ، ایک درد، ایک یاس، ایک حسرت اس میں نظر آئے گی ان کی لکھائی کے اندر. اور یہ ایک اور میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ یہ جو ہنگور نے جو ککری کو ڈبویا تھا، یہ 2nd ورلڈ وار کے بعد پہلا مارکا تھا جس کے اندر کسی سبمرین نے، کسی آبدوز نے کسی سرفیس شپ کو ڈبویا ہو.
ये बहुत बड़ी कामयाबी थी। बहुत शुक्रिया कमोडर साहब, अपने बड़ी तफसील से इस वाक़े को बताया और आज की जो नई नस्ल है यकीनन उसके लिए इंफॉर्मेशन है। बहुत शुक्रिया आपका। और साथ ही इसके प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म होता है। इंशाअल्लाह पीर को नए मौज़ूआत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।